बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अस्हाबि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी ए मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी ए मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह। और बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ा चाए ज़ियारत दा। बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ा चाए ज़ियारत दा। बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ा चाए ज़ियारत दा। कदी चमके नसीबा दा, नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी ए मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह। और बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ा चाए ज़ियारत दा। बड़ी हसरत ते वेखण दी, बड़ा चाए ज़ियारत दा। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और तड़पदे ने जो वेखण लई, मेरे आका तड़पदे ने जो वेखण लई, तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। मेरे आका तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना, मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। दोबारा या रसूल अल्लाह, दोबारा या रसूल अल्लाह, दोबारा या रसूल अल्लाह, दोबारा या रसूल अल्लाह। तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। तड़पदे ने जो वेखण लई, इन्हां ते भी करम होवे। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी ए मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह।
कसम रब दी ये मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह। और मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मेरे आका मेरी कश्ती मेरी कश्ती मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मेरे आका मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह। मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह। मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह किनारा या रसूल अल्लाह। और मेरे आका मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मेरा सोना मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह। मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह किनारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी ये मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। और बड़ी हसरत वेखण दी बड़ा चाहे ज़ियारत दा। बड़ी हसरत वेखण दी बड़ा चाहे ज़ियारत दा। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। कदी चमके नसीबां दा सितारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। और मेरे आका तड़पते ने जो वेखण लई इन्हां ते भी करम होवे। तड़पते ने जो वेखण लई इन्हां ते भी करम होवे। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। ओ मैं आजिज़ नूं भी सद सोना मैं आजिज़ नूं भी सद सोना मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। ओ दोबारा या रसूल अल्लाह दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह दोबारा या रसूल अल्लाह दोबारा या रसूल अल्लाह। मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। और मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे। ओ मिले हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका सोने हसनैन दा सदका सोने हसनैन दा सदका मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह किनारा या रसूल अल्लाह किनारा या रसूल अल्लाह किनारा या रसूल अल्लाह किनारा या रसूल अल्लाह। और फिकर मुकिया हशर दा भी जदों दा मैं ये सुनिया है। फिकर मुकिया हशर दा भी जदों दा मैं ये सुनिया है। मेरे आका फिकर मुकिया हशर दा भी जदों दा मैं ये सुनिया है। फिकर मुकिया हशर दा भी जदों दा मैं ये सुनिया है। तुसां चुकिया गुनाहगारां दा भारा या रसूल अल्लाह। तुसां चुकिया गुनाहगारां दा भारा या रसूल अल्लाह। तुसां चुकिया गुनाहगारां दा भारा या रसूल अल्लाह। तुसां चुकिया गुनाहगारां
दोबारा या रसूल अल्लाह। फिकर मुकिया हशर दा भी जदों दा मैं सुनिया है, फिकर मुकिया हशर दा भी जदों दा मैं ये सुनिया है। वो तुसा चुकिया गुनाहगारां दा भारा या रसूल अल्लाह, तुसा चुकिया गुनाहगारां दा भारा या रसूल अल्लाह। और करे अर्जा ज़हीर आजिज भरम रखना हशर अंदर, करे अर्जा ज़हीर आजिज भरम रखना हशर अंदर। मेरे अमला दना करना नतारा या रसूल अल्लाह, मेरे अमला दना करना नतारा या रसूल अल्लाह, मेरे अमला दना करना नतारा या रसूल अल्लाह। करे अर्जा ज़हीर आजिज भरम रखना हशर अंदर। मेरे अमला दा ना करना, मेरे आका मेरे अमला दा ना करना, मेरे अमला दा ना करना नतारा या रसूल अल्लाह, मेरे अमला दा ना करना नतारा या रसूल अल्लाह, मेरे अमला दा ना करना नतारा या रसूल अल्लाह। मेरी कश्ती गुनाहां दे समंदर विच न डुब जावे, ओ मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह, मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूल अल्लाह। तड़पदे ने जो वेखण लई इन्हां ते भी करम होवे, मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह, मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह, मैं आजिज़ नूं भी सद सोना दोबारा या रसूल अल्लाह। गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह। कसम रब दी मैनू सब तो प्यारा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला हम सबको बार बार हजार बार अपने और अपने हबीब के दरबार की, करबला मोल्ला की, नजफ अशरफ की, बगदाद शरीफ की बार बार इबादत हाज़िर नसीब फरमाए। मालिक जल्द वो दिन लाए कि हम दोबारा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में हाज़िरी का शरफ हासिल करें। सबके लिए दुआ है अल्लाह ताला इस ज़िक्र खैर का सदका हम सब की मुश्किल आसान फरमाए, हम सबको अपने अपने हबीब के दरबार की इबादत हाज़िर नसीब फरमाए। अब आगाज़ करते हैं अपनी बात का, जहाँ से हमने कल छोड़ा था वहाँ से कंटिन्यू करते हैं। हम बात कर रहे थे कि मौलाना रूमी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने अपनी किताब में एक हकायत लिखी है, हकायात रूमी में, जो आपके सामने पेश की जा रही थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन से कहा कि अगर तुम इस्लाम कबूल करोगे तो तुम्हें इसके बदले में जो है वो अल्लाह ताला 4 नेमतें अता करेगा। पहली नेमत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बताई कि तुम कभी बीमार नहीं होगे, हमेशा तंदुरुस्त रहोगे। दूसरी नेमत ये बताई गई कि तुम्हारे अंदर अल्लाह ताला का नूर आएगा और उसके नूर की तलब बढ़ेगी और तुम उसके कुर्ब की तलब में मज़ीद जो है वो तड़पोगे और उसकी कुर्ब की तलब मांगोगे। तीसरी ये बताई गई थी कि तुम जो है वो हमेशा जवान रहोगे, और चौथी और तुम्हारे बाल जो हैं वो काले रहेंगे। और चौथी ये बताई की थी कि तुम जो है वो अभी तुमने नहीं माना उसको तो तुम्हारे पास इतनी बड़ी शाही है और जब तुम मानोगे तो तुम्हें 2 मुल्कों की शाही मिलेगी। अच्छा, जब फ़िरौन ने ये सारी बातें सुनी तो उस वक्त फ़िरौन ने जो था वो ये कहा कि मैं जो है वो तुम्हें क्या करता हूँ कि फ़िरौन ने कहा कि मैं पहले जो जितनी तुम्हारी ऑफर्स मुझे मिली हैं वो सारी की सारी मैं अपनी बीवी आसिया से मशवरा करूँगा और उसके बाद जो है वो बताऊँगा कि मैंने क्या करना है। अच्छा, जब फ़िरौन जो है वो बीबी आसिया के पास गया तो बीबी आसिया ने उसको जवाबन क्या कहा, आज हम यहाँ से अपनी बात का आगाज़ करेंगे। बीबी आसिया ने कहा कि अगर तुझे इतनी बड़ी ऑफ़र और इतनी बड़ी बात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से कही गई है तो तुम बिल्कुल भी देर ना करो और फ़ौरन जो है इस वादा जो आपसे किया गया है उस पर अपनी जान कुर्बान कर दो और इसकी बशारत से खुश हो जा। बीबी ने कहा कि तुम इसकी बशारत से खुश हो जा, फ़ौरन इस जो मूसा अलैहिस्सलाम ने तुझे बशारत दी है इससे खुश हो जा। और कब तक तू सरकशी करता रहेगा, इस बशारत से खुश हो जा और कब तक तू सरकशी करता रहेगा और अपनी गर्दन को तकब्बुर से कब तक ऊंची रखेगा। मतलब अपनी गर्दन झुका और जो इतनी बड़ी तुझे ऑफर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से की गई है उसको जल्द अज जल्द कबूल कर और
اپنی کب تک تو اتنی بڑی سرکشی میں رہے گا جو تم اپنے مالک سے کر رہے ہو، اور کب تک اپنی گردن تکبر سے اونچی رکھے گا؟ توقف مت کر، مطلب دیر مت کر، جلد محبوب حقیقی سے مل جا۔ یہ بی بی آسیہ کہہ رہی ہیں فرعون سے، دیر مت کر، جلد توقف بھی مت کر، دیر نہ کر، جلد محبوب حقیقی سے مل جا۔ وہ خالق و مالک تجھے تیرے گناہوں پر شرمندہ نہیں کر رہا، تو اس کا تو شکر ادا کر۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ تو نے ساری زندگی اس کی نافرمانی کی، اور اس کے باوجود بھی وہ خالق و مالک تجھے آج شرمندہ نہیں کر رہا۔ اس کے شرمندہ نہ کرنے پہ تو اس کا شکر ادا کر، اور اس کی یہ جلد از جلد جو موسیٰ علیہ السلام نے تجھ سے باتیں کی ہے ان کو قبول فرما، قبول کر، جلد از جلد ان باتوں کو قبول کر، سرکشی نہ کر۔ کب تک تو اسی طرح سرکشی کرتا رہے گا اور اپنی تکبر سے گردن اونچی رکھے گا؟ جلدی کر، اس بات کو مان لے اور اس بات پہ شکر ادا کر کہ تیرے گناہوں پہ تجھے تیرا مالک شرمندہ نہیں کر رہا۔ خدا تجھے اپنے فضل سے اپنے تک رسائی کا راستہ دے رہا ہے، خدا تجھے اپنے فضل سے۔ یہ دوستو بڑے جو ہیں وہ زبردست جو ہیں وہ نوٹ کرنے والے پوائنٹ ہیں، اور آپ میرے اور آپ سب کے لیے اس میں بہت بڑا لیسن ہے۔ سب سے پہلی بات کہ تو جو ہے وہ شکر کر کہ اللہ تجھے شرمندہ نہیں کر رہا، اور نمبر 2 اللہ تجھے اپنے فضل سے ہدایت کا راستہ دے رہا ہے، اپنے فضل سے۔ یہ بڑا نوٹ کرنے والا پوائنٹ ہے۔ اور دیکھ تو صحیح اے فرعون، بی بی نے فرمایا دیکھ تو صحیح اے فرعون، اس قدر تیرے کفر عظیم کے باوجود اس کا اکرام تجھے کیوں کر قبول کر رہا ہے؟ کیا یہ انعام اور عطائے شاہی قابل قدر نہیں؟ ہائے ہائے کیا بات ہے، کیا فکریں بی بی آسیہ نے ادا کی، اور زبردست۔ بی بی نے کہا کیا تو نوٹ نہیں کر رہا؟ دیکھ تو صحیح نا، اتنے بڑے تیرے کفر عظیم کے باوجود۔ دیکھ دوستو کفر کیا تھا کہ وہ خود خدائی کا دعویدار تھا، اس کے باوجود بھی بی بی نے فرمایا دیکھ تو صحیح۔ بی بی اس کو جھنجھوڑنے کی کوشش کر رہی ہیں، دیکھ تو صحیح ہے فرعون، اس قدر تیرے کفر عظیم کے باوجود اس کا اکرام تجھے کیوں کر قبول کر رہا ہے؟ کیا یہ انعام اور عطائے شاہی قابل قدر نہیں؟ بی بی کہہ رہی کیا تو اس کی قدر نہیں کرے گا؟ کیا یہ اس کا تجھے دوبارہ تیرے اتنے بڑے کفر عظیم ہونے کے باوجود بھی اس کا فضل نہیں ہے؟ تو ماننا نہیں رہا کہ اس کا فضل ہے، اس کے باوجود بھی وہ تجھے شرمندہ بھی نہیں کر رہا تیرے گناہوں پہ، اس کے باوجود بھی تجھے اپنی رحمت کے اثار میں لینا چاہتا ہے۔ کیا یہ باتیں اس کی قابل قدر نہیں ہے؟ ایسا عجیب بازار کس کے ہاتھ لگتا ہے؟ بی بی کہہ رہی اتنی بڑی آفر کس کو ملتی ہے بھلا کہ ایک گل کے عوض گلزار ملتا ہو؟ بی بی نے کہا اتنا بڑا سودا کہاں ہوتا ہے کہ ایک پھول کے بدلے تجھے گلزار مل رہا ہے؟ مطلب ایک تو کلمہ پڑھ اور اس کے بدلے تجھے کیا کچھ مل رہا ہے۔ بی بی نے کہا اتنا بڑا سودا کس بازار میں ہوتا ہے کہ تو صرف ایک گل دے اور تجھے اس کے بدلے میں اتنا بڑا گلزار ملے، اور ایک دانے کے عوض 100 درخت ملتے ہوں۔ بی بی نے کہا اتنا بڑا سودا کہاں ہوتا ہے؟ دیکھیں کمال باتیں ہیں، ایک ایک لفظ جو ہے وہ اس کے اپنے اندر ایک بہت بڑا خلاصہ کہانی اور بہت بڑی جو ہے وسعت ہے ایک ایک فکرے کے اندر۔ آپ سب توجہ کریں اور اس کو سنا کریں، اس کو ٹائم نکالیں، اس کو آگے شیئر کیا کریں۔ یہ باتیں بہت قیمتی ہیں دوستو، یہ کبھی زندگی میں ملتی ہیں، اور یہ ضرور سنیں اور اس سے سیکھیں۔ بی بی نے کہا کہاں بازار اتنا بڑا مہنگا سودا کون کرتا ہے کہ ایک دانے کے عوض 100 درخت ملتے ہوں، ایک گل کے عوض پورا گلزار ملے؟ اتنا بڑا سودا کس بازار میں ہوتا ہے؟ قابل قدر ہے یہ سب کچھ۔ بی بی نے فرمایا اس سوز و گداز کے ساتھ حضرت بی بی آسیہ نے رغبت دلائی فرعون کو کہ جلد از جلد وہ رجوع اللہ کرے۔ کتنی بڑی بات بی بی نے کی، بی بی نے اس کو ضمیر کو جھنجھوڑا کہ دیکھو اتنا بڑا سودا کہ تو اتنا بڑا کفر عظیم کرتا رہا ہے، اور اس کے باوجود بھی تجھے وہ اپنی رحمت کی اپنے انعام و اکرام جو عطا کرنا چاہتا ہے، اور وہ تجھے تیرے اس کفر عظیم پہ شرمندہ بھی نہیں کر رہا، تو اسی بات پہ شکر ادا کر۔ پھر بی بی نے کہا فرما رہی ہیں کہ تجھے یہ غور کر کہ اتنا بڑا سودا والا کس بازار میں ہوتا ہے کہ تو
جو ہے وہ ایک گل، تو صرف کلمہ پڑھ اور اس کے بدلے میں تجھے اتنے بڑے انعام ملے، مطلب گل کے بدلے تجھے پورا گلزار مل رہا ہے، پورا باغ مل رہا ہے۔ بی بی نے فرمایا ایک دانے کے بدلے 100 درخت مل رہے ہیں۔ یہ ایک ہی بات بی بی کرنا چاہ رہی ہیں کہ تو کلمہ پڑھ، اور بی بی اس کو ضمیر کو جھنجھوڑنا چاہ رہی ہیں، جھنجھوڑ رہی ہیں کہ فرعون جلدی کر، توقف مت کر، اور قدر کر اتنے بڑے انعام کی جو تجھے آفر ہوئی ہے۔ دوستو اب آگے بتائیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں کہ فرعون کا جواب کیا تھا، کیا کہا فرعون نے۔ بات اچھی لگے لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا کمنٹ کر کے بتایا کریں کہ آپ کو یہ باتیں کیسی لگتی ہیں۔ دعائیں دیتے رہیں، دعائیں واپس آ جائیں گی۔ اللہ حافظ۔